अस्सलाम वालेकुम जी। अच्छा जी, वेलकम टू द नेक्स्ट लेक्चर ऑफ यूनिट 20 इकोनॉमिक्स ऑफ एनवायरनमेंट। अब इसके हम फर्दर जो कंपोनेंट्स हैं वो पढ़ेंगे आज। सो टचिंग बैक टू द बेसिक्स, हमने पिछले लेक्चर में चीज़ें पढ़ी अबाउट द क्लाइमेट एनवायरनमेंट, उसके ऊपर उनका ट्रेड ऑफ क्या था, किस तरह से वो एक दूसरे को रिलेट करके चलते थे, फिजिबल सेट्स क्या थे, अबेटमेंट की पॉलिसीज़ क्या थी, क्लाइमेट के इम्पोर्टेंट वो फीचर्स क्या थे क्लाइमेट चेंज के। अभी हम डिफरेंट आ जाएंगे इन्वायरमेंटल पॉलिसीज़ के ऊपर। सो वन ऑफ द इन्वायरमेंटल पॉलिसी ऑफ बेसिक मैकेनिज्म ऑफ कंट्रोलिंग environmental pollution is the cap and trade system. So what is kind of a cap and trade system? जिस cap and trade ये है कि हम उसकी cap लगा लेते हैं कि इतना, let's suppose किसी इंडस्ट्री ने इतना पोल्यूशन इमिट करना है या इतना प्रोडक्शन इन्हांस करनी, इतनी प्रोडक्शन करनी, इससे ज़्यादा नहीं करेंगे। प्रोडक्शन की यूनिट्स क्यों स्पेसिफाई कर दिए? बिकॉज ऑफ द एमिशंस। मोस्टली कैप एंड ट्रेड इन्वायरमेंट के कंटेस्ट में यही आता है कि इतने इतने यूनिट्स ऑफ पोल्यूशन आपने देना है, दे इन द फॉर्म ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड और कोई सॉलिड वेस्ट की फॉर्म में या किसी का फॉर्म में उनको सेट कर दिया जाता है कि इतने एमिशन लेवल होगा, उसको कैप कर दिया जाता है। क्योंकि एनवायरनमेंट की पोल्यूशन को जब कंट्रोल किया जाता है तो पूरी की पूरी इंडस्ट्री को लेट सपोज कैप कर दिया गया है 100 टन्स ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन के ऊपर। अब उस इंडस्ट्री के अंदर लेट सपोज स्टील की प्रोडक्शन हो रही है और उसमें 5 इंडस्ट्रियलिस्ट हैं जो स्टील की प्रोडक्शन करें। गवर्नमेंट ने कैप लगा लिया है 1000 टन्स ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड का। तब वो क्या करेंगे कि इन पांचों इंडस्ट्रीज के ऊपर इक्वली डिवाइड कर देंगी, हर एक को 200 200 200 का कैप दे देंगी कि हर एक 200 200 टन की एमिशन कर सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं कर सकता। अब इसमें यह होगा कि इसमें बाज़ ऐसी कंपनी होगी जो कि ज़्यादा एफिशिएंट होगी, एफिशिएंट इन टर्म्स उसके पास अपडेटेड टेक्नोलॉजी होगी, नई चीज़ें आएंगी। जब अपडेटेड टेक्नोलॉजी होगी तो वो इमिशंस कम करेगी और प्रोडक्शन ज़्यादा करेगी। अब उसके लीवरेज है कि आइदर वो अपनी प्रोडक्शन इन्हांस करे और मार्केट में लीड एज अ लीड प्लेयर चले, और दूसरा ये भी हो सकता है कि वो कह रहा है कि मेरी तो यही कैपेसिटी है, इससे ज़्यादा मैंने प्रोडक्शन नहीं करना। ऑब्वियसली प्रोडक्शन के लिए इनपुट भी चाहिए, लेबर भी चाहिए, सिर्फ मशीन नहीं चाहिए होती। तो उसने कहा है मेरे पास तो बस इतना ही मेरे पास इनपुट है, इससे ज़्यादा मैंने प्रोडक्शन नहीं करनी। तो व्हाट दे विल डू, दे विल हैव दैट परमिट, जो परमिट उसे 200 टन्स की प्रोडक्शन कार्बन डाइऑक्साइड की टन्स की प्रोडक्शन का मिला हुआ है, एमिशन का मिला हुआ है, वो ट्रेड कर लेगा किसी और पार्टनर के साथ। ऐसा कोई इंडस्ट्री के अंदर कंपेटिटर होगा जिसकी इंडस्ट्री ऑब्सोल्यूट हो चुकी होगी और उसके ऊपर पास रॉ मटेरियल ज़्यादा होगी, वो चाहेगा कि उसकी प्रोडक्शन इन्हांस हो, तो ये दोनों एक दूसरे के साथ ट्रेड कर लेंगे। एक के पास इनपुट नहीं है लेकिन एफिशिएंट टेक्नोलॉजी है और वो उसने प्रोडक्शन अपनी मैक्सिमम कैपेसिटी पे कर दी, तो उसके पास जो कोटा रह गया है अपनी मिशंस का, तो वो वाला वो कोटा बेच सकता है। सो इसमें काइंड ऑफ फ्री ट्रेड होता है बिटवीन डिफरेंट पार्टनर्स। गवर्नमेंट ने कैप लगा दी है, उतनी कैप पर वो इमिशंस करते हैं और जितने भी पार्टनर्स हैं वो एक दूसरे के साथ ट्रेड करके उस लेवल को मेंटेन कर लेते हैं। इसका फ़ायदा ये होता है कि हर एक कि गवर्नमेंट के पास एक स्पेसिफिक लेवल ऑफ एमिशन आ जाता है कि इतने लेवल ऑफ एमिशन आएगा, इससे ज़्यादा होगा नहीं। सो दिस इज़ हाउ इट्स वर्क। इसमें यही सारी बातें हो रही हैं कि दे सेट अ कैप, they create permit, they allocate permit to and auction it to different firms, and they are allowed for trading with one another. So this is how they will work. So marginal abatement cost equalize हो जाती है तमाम firms के साथ और इसकी cost effectiveness आ जाती है in terms of abatement cap and trade system. इसकी ग्राफिकल प्रेजेंटेशन हम इस तरह से ले सकते हैं। लेट्स सपोज वी हैव टू फर्म्स, वन इज फर्म ए एंड अनदर इज फर्म बी। फर्म ए जो है इट्स शोन इन ए कलर, रेड कलर, एंड द बी इज इन द ब्लू कलर। तो अगर हम देखें दोनों का एक्स एक्सिस के ऊपर टोटल अबेटमेंट रिक्वायर्ड, जितनी कार्बन डाइऑक्साइड यूनिट्स जो हैं अबेट हो रहे हैं या कम हो रहे हैं, वो गिवन है, और यहाँ पर उसकी प्राइस है कि कितनी की प्राइस पर या कितनी प्राइस के ऊपर हमारे पास परमिट मिल रहा है। तो इसको इन्वर्ट कर दिया गया है। नॉर्मली एक्स वाई इस तरह से होता है, अभी यहाँ पे इसको इन्वर्ट कर दिया गया है, दिस इज एक्स एंड दिस इज वाई ऑफ द फर्म बी। दोनों के फॉर्म में इन्होंने द कर्व डेट हैज़ बीन ड्रॉन इस काइंड ऑफ द अबेटमेंट कर्व।
سو بیٹمنٹ کرو ریڈ کی فرم اے کی شو کر رہی ہے اور بی والی فرم بلو سے شو ہو رہی ہے. گورنمنٹ کی طرف سے پرمٹ ایشو ہوا ہے 50-50. سو 50-50 مین کہ 50 پرمٹ اس کو ملے ہیں, 50% اے کو ملا, 50% بی کو ملا. اب جو ہم نے بات کی تھی کہ فرم اے کی جو ہے ٹیکنالوجی جو ہے وہ ایبسلیوٹ ہے, ایبسلیوٹ ٹیکنالوجی ہے, کیونکہ وہ جو پروڈکشن کرے گا تو اس کی ایمیشن سب سے زیادہ ہوں گی. اور اس کی جو ہے فرم بی کی جو ہے وہ سٹیپر اس کی کرو ہے, اور کاسٹ اس کی سٹیپر ہے, کم کاسٹ پہ زیادہ پروڈکشن ہو رہی ہے, تو اس کی ہمارے پاس ٹیکنالوجی ایڈوانس ہے. اب چونکہ یہ یہاں تک پروڈکشن کر سکتا ہے اور اس کی فلیٹر کرو ہے, یہ دونوں جوائن ہوں گے اس اسپیسیفک پوائنٹ کے اوپر. یہ وہ والا پوائنٹ ہے جہاں سے ان کی ٹریڈنگ شروع ہوگی. اب کیونکہ یہ وہ والا پوائنٹ ہے, اب اگر یہ فرم اے جو ہے 50 پر اتنا پروڈیوس کرے اور فرم بی 50 پر اتنا پروڈیوس کرے, تو ان دونوں کی کاسٹ میں بہت فرق آئے گا. تو واٹ دے ول ڈو کہ یہ میٹ کریں گے, ایکولیبریم کریں گے اس پوائنٹ کے اوپر, اس پہ کہیں گے کہ اتنا ہم اپنے اون کے اوپر خرچ کر سکتے ہیں, تو اتنا جو ایکسٹرا آ رہا ہے وہ فرم اے جو ہے ٹریڈ کرے گا فرم بی کے ساتھ. یہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ ٹریڈ کریں گے. سو دس ٹرائنگل از واٹ وی نو ٹرمڈ ایز دا ٹرائنگل آف دا گینز فرام ٹریڈ, کہ اتنا ان کے پاس ٹریڈ میں گین آ جائے گا جس کی وجہ سے ان کو جو ایکسٹرا انہوں نے ٹریڈنگ کی وہ آ جائے گی. ادروائز اگر 50-50% پہ ہوتا تو یہ دونوں اتنا ہی پروڈیوس کرتے, اس لیول تک سی اور واٹ اٹ از ڈی پوائنٹ تک پروڈکشن کرتے, تو یہ والی جو ہمارے پاس ایریا ہے یہ رہ جاتا, اتنا ان کے پاس جو پرمٹ یا جو ایکسٹرا ان کو لیوریج مل رہا ہے وہ نہ ہو پاتا. اب یہ کیا کریں کہ 50-50 پر تو ہے, لیکن اب یہاں سے وہ ٹریڈنگ کر لیں گے, تو جب ٹریڈ کریں گے تو ان کو فائدہ ہو جائے گا دونوں کو. اتنا ایکسٹرا یہ واٹ وی کین سے پرمٹ کے تھرو ٹریڈنگ ان کو ہیلپ کر دے گی فردر. The graphical analysis is actually explained over here in this slide. اس کو آپ ریڈ کر لیجئے گا, یہ وہی اس کی انٹرپریٹیشن ہے جو یہاں پر given ہے. ریئل ورلڈ میں کیپ اینڈ ٹریڈ کی ایگزامپل ہے یو ایس سلفر ڈائی آکسائڈ کا پروگرام انہوں نے رن کیا. اس میں پلیوٹنٹ سلفر ڈائی آکسائڈ تھا جو ایسڈ رین کی فارم میں آ رہا تھا. 1995 سے ابھی تک وہ چل رہا ہے, اور اس کی وجہ سے کیپ اینڈ ٹریڈ کی وجہ سے اٹ ہیز ریڈیوسڈ 43% ریڈکشن آئی, اور اس کی کاسٹ 1/15 ہو گئی جو اس کا اسٹیمیٹڈ بینیفٹ تھا. سملرلی EU کا ٹریڈنگ سسٹم جو ابھی تک چل رہا ہے کاربن ڈائی آکسائڈ کی ایمیشنز کو کنٹرول کرنے کے لیے, اس ون آف دا لارجسٹ اسکیمز. اٹ ہیز 11,000 انسٹالیشن پر پرمٹ پرائز crashed after 20. تو پرمٹ کی پرائس ڈفرینٹ EU کی ٹریڈنگ اسکیم کے اندر پرمٹ کی ڈفرینٹ پرائسز سیٹ کی جاتی تھی, پھر اس کے اگینسٹ ایک دوسرے کے ساتھ وہ ٹریڈ کرتے تھے. ابھی آگے اس میں آئے گا کہ اتنی ایک پرمٹ کی پرائس کتنی ہوتی, تقریباً 30 سے 40, کہیں پر ڈالرز ہیں, کہیں پہ پاؤنڈز ہیں, کہیں پہ کیا ہے. اس کے تھرو جس طرح ہم اسٹاک ایکسچینج کرتے ہیں اسی طرح ہی یہ ایکسچینج ہوتا تھا. تو 2008 کے اندر جو فائنینشیل کرائسس آیا تو اس کے اندر بھی کافی ولیٹیلیٹی آئی اور یہ مارکیٹ کریش کر گئی. So why EU struggled, ETS struggle, cap was too high. کیونکہ ETS کے اندر بہت زیادہ انہوں نے ہائی کیپ رکھ لی تھی, تو لوگ اس کو فلفل نہیں کر پائے تھے. یہ دس از ون آف دا ریزن. افورڈیبلٹی کا بھی ایشو تھا. دوسرا فائنینشیل کرائسس آئی جس کی وجہ سے ہمارے پاس کیپ کو بہت زیادہ وی کین سے ٹائٹلی ورک کرنا پڑا, جس کی وجہ سے EU کی ٹریڈنگ اسکیم جو ہے وہ سفر ہوئی. اب واٹس دا ڈفرینس بٹوین کاربن ٹیکس اینڈ کیپ اینڈ ٹریڈ. اب اس کی ڈفرینٹ فیچرز اگر ہم دیکھ لیں کاربن کی اور کیپ اینڈ ٹریڈ میں, سب سے پہلا پرائس سرٹینٹی دیکھ لیتے ہیں. سو کاربن ٹیکس کے اندر پرائس سرٹینٹی ہوتی ہے, یس. کیپ اینڈ ٹریڈ میں پرائس سرٹینٹی نہیں ہوتی, کیونکہ پرائس فلکچویٹ کرتی ہے ایز پر دا مارکیٹ فورسز. اگر ڈیمانڈ ہوگی تو لے لیں گے, ڈیمانڈ نہیں ہوگی تو نہیں لیں گے. کوانٹٹی انسرٹینٹی نہیں ہوتی کاربن ٹیکس کے اندر, اور کیپ اینڈ ٹریڈ میں ہوتی ہے. کوانٹٹی انسرٹینٹی ان ٹرمز آف ایمیشن کیپ. ایمیشن یہ ہے کہ اگر کوئی فرم چاہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ ایمیشن کرے تو وہ ٹیکس دے دے گا, ایکسٹرا پیسے دے دے گا, اس لیے اس میں کوانٹٹی کی سرٹینٹی نہیں ہوتی. جبکہ کیپ اینڈ ٹریڈ میں ایمیشن کی سرٹینٹی ہوتی ہے کہ ہاں اتنے ہم نے کیپ کر دیے تو اس سے زیادہ نہیں آئے گی ایمیشن. گورنمنٹ کے پاس اتنی شورٹ ہی ہوتی ہے. ریونیو جو ہوتا ہے کاربن ٹیکس کا گورنمنٹ کی طرف جاتا ہے, جبکہ کیپ اینڈ ٹریڈ میں آکشن ہوتا ہے, اور آکشن ریونیو ہوتا ہے یا فری ایلوکیشن ہوتی ہے موسٹلی.
پولیٹیکل فیزیبلٹی یہاں پہ کاربن ٹیکس میں ان کیس آف ویزیبل کاسٹ آ رہی ہوتی ہے تو لو فیزیبلٹی ہے، جبکہ یہاں پہ ان کی کاسٹ کم آ رہی ہے تو ہائر فیزیبلٹی ہے. اور پوٹینشیل انڈر پریکٹیکل جو انڈر انسرٹینٹی آتی ہے وہ انسرٹینٹی کم ہے، یہاں پر زیادہ ہے انسرٹینٹی، گارنٹی ایمیشن لمٹس وغیرہ کی گارنٹی ہوتی ہے. سو دیز آر دا 5 فیچرز جس کے اندر ہم کاربن ٹیکس اور کیپ اینڈ ٹریڈ کو کمپیئر کرتے ہیں. For further reading, please refer to the book. Now coming to social cost of carbon. اب ہم نے social cost کی وہاں پہ if you remember ہم نے social cost کی بات کی کہ price is always less than the social cost. So what is that social cost? It's the external cost of emitting one additional unit of carbon dioxide. کہ کتنا extra cost ہم carbon dioxide کے emit کرتے ہیں اور economy کے اوپر اس کا کیا effect آ رہا ہوتا ہے. Effect in terms of damage to climate, sea level rise, health کے اوپر, agriculture کے اوپر, سب کے اوپر کیا کیا effect آ رہا ہے. اور اس کے اسٹیمیٹ بہت زیادہ ہیں، جیسے کہ $40 سے لے کے $360 پر ٹن تک ہو سکتے ہیں ڈیمیجز سوشل کاسٹ کے. کرنٹ ہمارے پاس جو EU کا ٹریڈڈ پرمٹ پرائس جو ہم نے پیچھے ابھی کیا وہ دیٹ از کائنڈ آف £80 to 100 پاؤنڈس کے قریب ہے، اور ابھی ریسنٹلی زیادہ ہوا ہے فائنینشیل کرائسس کے بعد. سو دس از ہاؤ پرمٹ پرائس فلکچویٹ ایز پر آف دا سوشل کاسٹ. آئیڈیل پالیسی ہو سکتی ہے ہمارے پاس سوشل کاسٹ کرو، یا ہمارے پاس ایفیشینٹ لیول کے اوپر ہم اس کو کیپ کر دیں. تو ہمارے پاس کاربن ٹیکس کی اور جو کیپ اینڈ ٹریڈ سسٹم کی پالیسیز دونوں ہی آئیڈیل پالیسیز ہیں، لیکن ڈپینڈ اپون ڈفرینٹ سیناریو ان وچ سیناریو وی آر ورکنگ. فرم لیول پر چیزیں ہم ڈفرینٹ فارم میں کر سکتے ہیں، فرم لیول پر نہ ہو تو ہم ڈفرینٹ ٹیکسز لگا سکتے ہیں اس کے اوپر. سو دس از ہاؤ گورنمنٹ ورکس اینڈ اٹ ڈپینڈز آن ڈفرینٹ سیکٹرز اور ڈفرینٹ پالیسیز اکارڈنگلی ہی بنتی ہیں تاکہ اس سوشل کاسٹ کو کور کر دیا جائے. ہاؤ ٹو ویلیویٹ دی انوائرمنٹ. ویلیویشن انوائرمنٹ کی ویلیویشن ہم 2 to 3 پروسیجر موسٹلی دو میتھڈز ہیں جس کی وجہ سے ہم ایویلیویٹ کر سکتے ہیں. فرسٹ از ہیڈونک پرائس میتھڈ اور ریویلڈ پریفرنس اپروچ. اب واٹ از ہیڈونک پرائسز؟ لیٹ سپوز اگر ہم کسی ہیومن لائف کی ورتھ کو دیکھیں تو ہیومن لائف کی ورتھ کیا ہے؟ دیکھنے کو میں تو کچھ بھی نہیں ہے. ایک بندہ آتا ہے 20,000 لے کے اپنے آپ کو اڑا دیتا ہے، ہم کہہ سکتے ہیں کہ دس از اے ہیومن لائف ورتھ، ہم کہتے ہیں کہ یہی ہے. یا ایک ATM کے اوپر کسی بندے نے پیسے نکالے، مزدوری کر لی ہے اور وہ پیسے نکال رہے ATM سے، 10,000 روپے اس بیچارے نے نکالے. ATM کے اوپر پیچھے سے ڈاکو آیا اور اس نے وہ 10,000 روپے اس سے مانگے. وہ 10,000 کے لیے اس نے ریزسٹ کیا، اس نے کہا نہیں یہ میرے غریبی کے پیسے ہیں اور مجھے یہ چاہیے. اس نے گولی مار دی. So is this the worth of a human life for 10,000 rupees? So it varies. اسی طرح ہیومن لائف کی جس طرح ویلیو نہیں پتا، تو اس طرح ہم انوائرمنٹ کی یا جو ہمارے پاس انوائرمنٹل کوموڈیٹیز ہیں یا سنگس ہیں اس کی ہمارے پاس ویلیو بہت مشکل سے پتا ہے، اور ہمیں پتہ نہیں چلتی کہ ایگزیکٹ اس کی کیا ورتھ ہے یا کیا ویلیو ہے. اور ہر ایک کی پریفرنس ڈفرینس ہوتی ہے جس کی وجہ سے اس کی ورتھ ڈفرینٹ ہوتی ہے. ہیومن لائف کے اوپر اسٹڈیز کی گئی ہیں اور اس میں ان کی چیک کی گئی کہ اگر ہم کی لنگس خراب ہو گئے تو اس کی علاج پہ کتنا خرچ آئے گا، کڈنیز فیلئر ہو گئی تو کڈنی ریپلیسمنٹ پہ کیا خرچ آئے گا، آنکھیں اگر خراب ہو گئیں تو آنکھوں کی ٹرانسپلانٹ پہ کیا خرچ آئے گا. سو ایوری تھنگ واز کیلکولیٹڈ کہ کیا کیا پاسبل میجر ایشوز آ سکتے ہیں ہیومن باڈی کے اندر، کہ اس کو اگر ہم ڈاکٹر کی ایز پر پرسکرپشن یا ڈاکٹر کی ڈائگنوسٹک کے حساب سے ہم اس کی کاسٹ کیلکولیٹ کریں تو کیا ہوگا. تو اس کے اوپر اچھی خاصی ریسرچ کی گئی اور یہ چیک کیا گیا کہ اس کی ہیومن کی لائف کی ورتھ ملینز میں ہے. جبکہ ایسے بھی ہوتا ہے کہ لوگ چند پیسوں کے لیے اپنی زندگی کو اڑا دیتے ہیں یا چند پیسوں کے لیے اپنے بچوں کو بیچ دیتے ہیں، یہ بھی ہوتا ہے. دس از واٹ وی کین سے اٹس دا ورتھ آف ہیومن لائف. اس لیے کہتے ہیں کہ آپ کی ہر ایک نعمت جو اللہ نے آپ کو دی ہے وہ بہت ہی قیمتی ہے، تو اس کی اپنی خود ہی حفاظت کریں. جیسے میں نارملی بچوں کو کہتی ہوں کہ جو موبائل زیادہ دیکھتے ہیں یا گیجٹ زیادہ استعمال کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ بازار میں آنکھیں نہیں ملتی. سو آپ کی اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنی آنکھیں دی ہیں، اپنی آنکھوں کی خود ہی حفاظت کیا کرے، کیونکہ بازار میں آپ جائیں گے آپ کو وہ چیز نہیں ملے گی. آپ بھی چھوٹی ہاتھ کی چھوٹی انگلی جو ہے
وہ بھی اگر کہیں ٹوٹ گئی، آدھی ٹوٹ گئی، چھوٹی سی اس کا ایک پور بھی ٹوٹ گیا، تو وہ آپ کو کوئی اور بازار سے نہیں دے گا، بازار میں وہ نہیں ملتی، آپ کی اپنی چیز ہے، اس کی اپنی حفاظت کی. ایون آپ کا ایک چھوٹا سا ناخن بھی ٹوٹ گیا، کوئی آپ کو ادھار نہیں دے گا. سو بہتر ہے کہ ہیومن لائف، اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہیومن لائف بہت ہی قیمتی ہے اور اس کی حفاظت کیجیے. تو یہاں پہ مجھے اللہ تعالیٰ کی آیت، سورہ رحمان کی آیت بار بار یاد آ رہی ہے کہ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، کہ بس تم اللہ کی کون کون سی نعمتوں کی حفاظت کرو گے. تو اگر ہم اپنی باڈی ہی لے لیں تو ہمارے اللہ تعالیٰ نے کتنی زیادہ نعمتیں دی ہیں. ہمارے لنگز دیے، ہمیں آئیز دی دیکھنے کے لیے. لنگس کی ورتھ ہم نے دیکھی کووڈ کے اندر، جب لوگوں کو سانس کا مسئلہ ہو اور انہوں نے آکسیجن سلنڈر لیا. آکسیجن سلنڈر دیٹ واز کائنڈ آف این ایئر، وہ ایکسہیل نہیں کر پائے تھے، تھوڑا بہت بھی پولوٹیڈ ایئر ہوتا تو ان کی سانس اکھڑ جاتی، اس لیے انہوں نے وہ آکسیجن سلنڈر رکھا، اس میں کلین ایئر ان کو وہ کمبینیشن بنا کے دیا، تب وہ سانس لے پائے تھے. سو اگر ہم اس آکسیجن سلنڈر کو کلین ایئر کے ساتھ کمپیئر کریں تو ہم کہہ سکتے ہیں دس از دا ورتھ آف اے کلین ایئر. یا ہم کہتے ہیں کہ یہ انوائرمنٹل کوالٹی ایک چیز ہے. تو اگر کسی کی کنزمپشن ایک سلنڈر لیٹ سپوز 25,000 کا ہے اور مہینے کے 4 سلنڈر استعمال ہوتے ہیں، تو کہتے ہیں کہ 1,00,000 صرف ہم کلین ایئر انہیل کرنے کے لیے دے رہے ہیں. سو دس از دا ورتھ آف واٹ وی کین سے کلین ایئر. پھر میں وہی کہوں گی فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، کہ اگر اللہ تعالیٰ نے اس طرح کا سسٹم نہیں بنایا ہوتا تو آپ اور میں سلنڈر لے کے پھر رہے ہوتے. اسی لیے کہتے ہیں کہ اپنی ماحول کی، درختوں کی، ان سب کی حفاظت کریں، اور یہ سنت میں آتا ہے. سو ان کو ورتھ ہے ان کی کیلکولیٹ کرنے کے لیے. سو دس از ہاؤ وہ ہم کیلکولیٹ کرتے ہیں ایز این اکانومسٹ. ہم اس کو ڈفرینٹ طریقوں سے، انہی طریقوں سے کیلکولیٹ کرتے ہیں کہ اس چیز کی ایکچوئل فزیکل ورتھ نہیں، اس کی نان فزیکل اور چیزوں میں کہاں کہاں یوز ہو رہا ہے اس میں کنورٹ کر کے ہم یوز کر لیتے ہیں. اب hedonic prices is one of the method and is also termed as a revealed preference method. It's the method used to infer the economic value of unpriced environmental or perceptual qualities that affect the price of marketed goods. کہ marketed goods کی price کے اوپر اس کا کیا effect آ رہا ہے، اس کو کہتے ہیں ہم hedonic prices. It allows researchers to put price on hand to quantify characteristic. فار ایگزامپل ہمارے پاس ایگزامپل آ سکتی ہے ہیڈونک پرائسنگ کی، دا پرائس آف اے پراپرٹی. ہیڈونک پرائسز کو ریویل پریفرنس اپروچ اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ لوگوں کا اکنامک بیہیویئر چیک کیا جاتا ہے اور وہ ریویل کیا جاتا ہے بائی دیئر پریفرنسز. لیبارٹری کے اندر ایکسپیریمنٹ نہیں کیے جاتے بلکہ ان کے ایکچوئل بیہیویئر دیکھا جاتا ہے. لیٹس سپوز ایک پلاٹ ہم لیں اسلام آباد میں اور ایک پلاٹ ہم لیں جا کے کسی گاؤں میں لیں، یا ایسی جگہ جو کسی لینڈ فل یا کچرے کے ڈھیر کے قریب کوئی پلاٹ ہو. سو دیر از اے ہیوج ڈفرینس بٹوین اٹ، کیونکہ وی ول ناٹ ٹو پریفر ٹو لیو ان دا پلیس جو کہ کچرے کے ڈھیر کے قریب ہو، کیونکہ اٹ ہیز سم سارٹ آف فلتی اسمیل اور ہم وہاں پہ رہنا بھی نہیں پسند کریں گے. جیسے نالے کے کنارے جھگیوں میں لوگ آباد ہو جاتے ہیں تو آپ اور میں وہاں جا کے پلاٹ بھی نہیں خریدنا پسند کریں گے. لیکن ہاؤ اٹ از ڈفرینشیٹڈ، اور اس کی ورتھ ڈفرینٹ ہے اور اس کی ورتھ ڈفرینٹ ہے. سو ہاؤ دا ورتھ از ڈفرینٹ بیکاز آف دا انوائرمنٹل کوالٹی. اسلام آباد کی کسی پوش ایریا میں آپ کی انوائرمنٹ کی کوالٹی بہت اچھی ہے، صاف فضا ہے، سڑکیں بنی ہوئی ہیں، ساری فیسلٹیز موجود ہے. جبکہ نالے کے قریب اگر ہم کوئی لینڈ فل کے قریب پلاٹ لے لیں تو وہ یہ ہے کہ اس میں گندی بو آئے گی، مچھر مکھیاں ہر قسم کی بیماریاں آئیں گی. سو دیٹ اس کی کاسٹ جو ہے وہ بہت ہی کم ہوگی، لیکن یہ ہوگا کہ وہ جگہ رہنے کے قابل نہیں ہوگی. سو دس از ہاؤ the price of the thing has been calculated, or the worth of environment, value of environment has been calculated by its vicinity. کہ ایئر کوالٹی یا کوالٹی آف انوائرمنٹ کہاں زیادہ اچھا ہے تو وہاں پہ پرائسز زیادہ ہوں گی، اور جہاں آپ کو اتنی اچھا ماحول نہیں ملے گا، صاف ستھرا ماحول، تو آپ کے پاس پرائس کم ہوگی. جیسے کرائے کے گھر بھی اسی طرح سے ہوتے ہیں، جو بہت اچھی لوکیلٹی میں ہوتے ہیں تو ان کا کرایہ بہت زیادہ ہوتا ہے، جو اس طرح کے چھوٹی چچی آبادیوں کے اندر ہوتے ہیں تو اس کا کرایہ کم ہوتا ہے. علاقہ وہی ہوگا لیکن ان کا کرایہ بھی اس طرح ڈفرینشیٹ کرتا ہے. سو دس از ہاؤ دے آر ایکچولی سیلنگ دا انوائرمنٹل کوالٹی آن اس، اس کی مارکیٹ پرائس کیلکولیٹ کرتے ہیں. سو اس میں فردر ہمارے پاس
की सारी एक्सप्लेनेशन गिवन है कि किस तरह ये वर्क करता है. और रिवील्ड प्रेफरेंस इसलिए हम कहते हैं क्योंकि ये एक्चुअल वैल्यूज़ होती हैं और इसको हम हाइपोथेटिकल वैल्यूज़ नहीं कहते. और ये मोस्टली इन्वायरमेंटल गुड्स भी के ऊपर इफेक्ट आता है मार्केट प्राइसेस का. द अदर मेथड इज अबाउट कॉन्टिजेंट एवेल्यूएशन मेथड और स्टेटेड प्रेफरेंस. हम उसको प्रेफर कर रहे हैं. वी हैव नॉट व्हाट वी कैन से क्लियरली रिवील नहीं है बट हम एज्यूम करते हैं वी आर विलिंग टू पे फॉर दैट स्पेसिफिक कमोडिटी. सो ये मोस्टली सर्वे बेस्ड टेक्निक है जिसमें हम एसेस करते हैं नॉन मार्केट जितनी भी रिसोर्सेज हैं और उसमें लोगों की राय लेना पसंद करते हैं कि क्या आपकी प्रेफरेंस क्या है. कॉन्टिजेंट वैल्यूएशन मेथड हमारे पास प्रेफरेंस की अप्रोच शो करती है एंड ऑल्सो बेस्ड ऑन सर्वे ऑफ रिस्पॉन्डेंट कि किस तरह वो वैल्यू करते हैं. लेट्स सपोज हम जिस इलाके में रह रहे हैं वहाँ सफाई का निज़ाम नाकिस है. अब उसके लिए हमने क्या किया है, हम जा रहे हैं एक कमेटी बनाई है और कमेटी कह रही कि लेट्स डिसाइड ऑन द प्राइस कि हर महीने हम हर महीने कितना एक एक घर से पैसे इकट्ठा करें ताकि इसकी सफाई का प्रॉपर इंतज़ाम किया जाए. तो वो एक प्राइस रेंज आइडेंटिफाई करने के लिए वी हैव कंडक्टेड अ सर्वे और उसमें हम देते हैं कि जी अगर मोहल्ले की सफाई करनी है, सफाई सुथराई करनी है तो आप कितने पैसे देने के लिए तैयार हैं ताकि आपके घर से कूड़ा उठाया जाए और यहाँ से सफाई की जाए और जगह साफ़ सुथरी हो, तो कितने पैसे देने के तैयार हैं. सो दे विल पुट अ सर्टन टाइप ऑफ रेंज. कोई कहेगा 1000, कोई कहेगा 500, कोई कहेगा 100 रुपये. सो दिस इज़ हाउ वी गेट डिफरेंट ओपिनियंस एंड डिफरेंट प्राइस और फिर उसका कोई एवरेज निकाल के हम वो कमेटी वो प्राइस मुख्तस करके उन सब के ऊपर लाइबल कर देगी कि इतने इतने पैसे आप लोगों ने देने हैं. दिस इज़ बेस्ड ऑन द विलिंगनेस टू पे मॉडल कि लोग विलिंग हैं कि हाँ मैक्सिमम से मिनिमम इतनी रेंज है. एक बंदा कह रहा है जो बहुत ही कंजूस हो, कह रहा है नहीं मैं तो 100 रुपये दूंगा. एक बंदा जो बहुत ही अच्छा है और उसकी इकोनॉमिक कंडीशंस अच्छी हैं तो कह रही नहीं मैं 1000 तक देने के लिए तैयार हूँ लेकिन जगह अच्छी हो जाए. सो दिस इज़ काइंड ऑफ मिनिमम और मैक्सिमम प्राइस सेट करके फिर उसके अंदर से हम एक प्राइस निकाल लें. So this is how contingent valuation has been done for environment. अब यहाँ पर हम पर और that is also done about willingness to pay on survey. यहाँ पर जो एग्जांपल दी गई थी जॉन ऑयल स्पिल्स का, उसमें सर्वे किया गया था और नेचुरल ब्यूटी के डैमेजेस को देखा गया था कि कितना डैमेज हुआ है. एस्टिमेटेड जो रिज़ल्ट हुआ था दैट इज़ अबाउट 2.8 बिलियन और एक्सॉन ने 1 बिलियन पे किया था. 2.8 बिलियन उन्होंने एस्टिमेट किया था. उसमें जब ऑयल स्पिल हुआ, ऑयल स्पिल की वजह से जो नेचुरल ब्यूटी डैमेज हुई, जो अमलाक को नुकसान हुआ, जो जो जितनी स्पीशीज़ डिस्ट्रॉय हुई उसका तकरीबन उन्होंने जो कैलकुलेट किया दैट इज़ अबाउट 2.8 बिलियन जिसमें एक्सॉन ने 1 बिलियन पे किया. सो दिस इज़ हाउ वी वैल्यूएटेड. सिमिलरली जैसे हमारे पास फ्लड्स आते हैं हर साल फ्लड आते हैं और हम कहते हैं कि इतने बिलियन का नुकसान हो गया. वो बिलियन का नुकसान क्या होता है? वो बिलियन का नुकसान ये होता है कि इतने मवेशी पानी में बह गए, इतनी फसलें थी, खड़ी थी फसलें थी वो तबाह हो गई. वो खड़ी जो फसल होती है तो एक फार्मर को पता होता है कि मेरी 2 कनाल की ज़मीन है या 5 कनाल की ज़मीन है, उसके अंदर जो अभी जो अनाज मैंने उगाया है उसकी इतनी वर्थ है. सो वो नॉर्मली स्टेट करते हैं जी मेरा तो 5 लाख का नुकसान हो गया. मेरी जो गाय थी तो मेरी मੱਝ जो थी वो लेट्स सपोज 2 लाख की थी वो बह गई है. इतने छोटे मवेशी थे, ये मेरा एक घर था जिसकी कीमत 10 लाख की थी वो बह गए. then they will count all those things and this is how they calculate the worth of that damage. कि ये लेट्स सपोज फ्लड में जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान रिपोर्ट करती है कि 10 से 20 बिलियन तक का नुकसान हुआ था 2010 के फ्लड में. दिस इज़ हाउ दे हैव कैलकुलेटेड कि इतने इतने आपके मवेशी चले गए और इतने इतने आपके घरों को नुकसान हुआ. सो दिस इज़ बिकॉज ऑफ दैट कॉन्टिजेंट वैल्यूएशन मेथड और उसके थ्रू हमने बताया और उसके हिसाब से ही किया. सो दीज आर द 2 डिफरेंट मेथड्स. एक hedonic प्राइसिंग हुआ और दूसरा हमारे पास कॉन्टिजेंट वैल्यूएशन. तो अगर आपकी असेसमेंट होती है और आपसे पूछा जाता है कि व्हाट आर द 2 वैल्यूएशन मेथड्स या व्हाट आर द वैल्यूएशन मेथड्स ऑफ एनवायरमेंटल वैल्यूएशन मेथड्स, सो यू आर एबल टू गिव इट. दूसरा ये है कि कौन कौन से डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स हैं जिसकी वजह से एनवायरमेंटल क्वालिटी को कैलकुलेट किया जाता है या एनवायरनमेंट की क्वालिटी को कंट्रोल किया जाता है. सो दो जो हमारे पास इंस्ट्रूमेंट हैं, वन इज़ cap and trade and the other is carbon taxes in terms of environment.
سو ولنگنیس ٹو پے کے اوپر کافی کریٹکس بھی ہے. لوگ یہی کہتے ہیں اچھے برے ہر قسم کے ویوز آ رہے ہیں. کوئی کہتا ہے کہ اچھی بات ہے, کوئی کہتا ہے کہ بری بات ہے کہ نہیں جی اس کو اس کے اوپر پیسے لگانے چاہیے, لوگوں کو پیسے دینے چاہیے تاکہ ہماری انوائرمنٹ کی کوالٹی اچھی ہو. کچھ رچ پیپل کا بلیو یہ ہے کہ ہاں ہمارے پاس لوگوں کو کے پاس پیسے انکم ہوتی ہے اور انکم کی وجہ سے ان کو پیسے دینے چاہیے تاکہ انوائرمنٹ کی کوالٹی اچھی ہو. بعض کرٹکس یہ بلیو کرتے ہیں کہ کلین انوائرمنٹ جو ہے وہ ہیومن رائٹ ہے, اینڈ اٹس اے میرٹ گڈ. واٹ از اے میرٹ گڈ؟ میرٹ گڈ کا مطلب یہ ہے کہ وہ تمام گڈس اینڈ سروسز جو سب کے لیے اویلیبل ہونی چاہیے. اس میں ضروری نہیں ہے کہ وہ پے نہیں کر پائے تو آپ نے اس کو دینا ہی نہیں, انوائرمنٹ کی کوالٹی اس کو نہ ملے گی, لیکن یہ اس کا بیسک لائف کا بیسک ہیومن رائٹ ہے. دیٹس وائی اٹ از ٹرمڈ ایز اے میرٹ گڈ. تو آپ اس کو پینلائز نہیں کر سکتے. جیسے ہمارے پاس ڈبیٹ ہوتی ہے واٹر کی. واٹر کہتے ہیں, لوگوں کہتے ہیں کہ جی پانی کے اوپر ٹیکس لگایا جائے یا پانی کو جس طرح بجلی کا بل ہے اسی کی طرح سے کنٹرول کیا جائے. کوئی کہتا ہے نہ کیا جائے کیونکہ اٹس اے بیسک ہیومن رائٹ. غریب امیر سب پانی پیتے ہیں, تو اگر پانی کو مہنگا کر دیا جائے یا پانی کی پرائس بہت زیادہ بڑھا دی جائے تو غریب بندہ کیا کرے گا. سو دس از ہاؤ دیر آر ڈفرنٹ ٹائپس آف کریٹکس کہ ہاں دس از فیئر اینڈ دس از ناٹ فیئر. سو یہ اس کی ڈبیٹ ہے اور یہاں پر وہ ساری چیزیں ایکسپلین ہو رہی ہیں. اس میں ساؤتھ افریقہ کی اگزامپل دی اور انڈین سپریم کورٹس کی اگزامپل دی. اس میں انہوں نے یہی بتایا کہ اٹس ناٹ ڈیٹرمنٹل ٹو ہیلتھ اور ویل بینگ بٹ اٹس دا بیسک رائٹ اینڈ ایوری ون شوڈ ہیو دیٹ رائٹ. اور اس کی گورنمنٹ ذمہ وار ہے کہ وہ اس کی وہ سب کو پہنچائے. ناؤ کیلکولیٹنگ گروتھ اکاؤنٹنگ اور نیچرل کیپٹل. ابھی تک ہم نے جو جی ڈی پی کیا تو جی ڈی پی میں ہم نے نارمل سی پلس آئی پلس جی پلس ایکس مائنس ایم لیا. اب ہم چاہ رہے ہیں, اکانومسٹ چاہ رہے ہیں, انوائرمنٹل اکانومسٹ چاہتے ہیں کہ اس میں ہم گرین اکاؤنٹنگ بھی ڈالیں اور گروتھ اکاؤنٹنگ بھی ڈالیں. اینڈ گرین اکاؤنٹنگ اٹ از ایکچولی گرین ایڈجسٹمنٹ ہمارے پاس ہونی چاہیے بیکاز آف دا ٹو ایڈ دا نیچرلی ڈپلیٹیڈ ریسورسز, یا جو ریسورسز موجود ہیں پاکستان کسی بھی کنٹری کے اندر, تو ہم کہتے ہیں کہ یہ ہمیں انکلوڈ کرنا چاہیے اکاؤنٹنگ کے اندر. اگر ہم نے جی ڈی پی ہمارا انکریز ہوا اور اس کی وجہ سے جو ریسورسز ڈپلیٹ ہوئیں, لیٹ سپوز ایک فیکٹری لگی, فیکٹری کے اندر کوئی منرل کی ہم نے فیکٹری لگی, آرنامنٹس کی, یا لیٹ سپوز ہم نے ہمالین سالٹ کی فیکٹری لگا لی ہے. اس کے اندر جو ریسورس ہم وہاں سے ایکسٹریکٹ کر رہے ہیں, نکال رہے ہیں, جو ایمیشنز ہو رہی ہیں, جو ایکسٹریکٹ ختم, جو اس کا ریزرو ختم ہو رہا ہے, اس کی بھی کچھ نہ کچھ کاسٹ ہے. وہ کاسٹ ہمیں اس کے اندر ڈالنی چاہیے, جی ٹی پی کے اندر ڈالنی چاہیے. نہ صرف یہ کہ سالٹ کو ایز اے پروڈکٹ ہم بیچ رہے ہیں اور اس کے اوپر جو ہمارے پاس انکم آ رہی ہے ہم ان کو کیلکولیٹ کریں. سو ان دونوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں کیلکولیٹ کرنا چاہیے. دین ویل سے کہ ہمارے پاس جو ڈپلیشن آف نیچرل ریسورسز ہے, اور پھر ہمیں ایکچوئل ورتھ بتائے گا گرین اکاؤنٹنگ کا. سو انڈونیشیا نے اسی طرح کی ایک اسٹڈی کرائی, اینڈ اس میں اس نے کیلکولیٹ کیا فرام 1971 ٹو 1984. انہوں نے کیلکولیٹ کی ڈپلیشن آف نیچرل ریسورسز اور کیلکولیٹ کیا, تو جی ڈی پی جو انہوں نے رپورٹ کیا دیٹ واز 7.1% پر ایئر. لیکن جب انہوں نے ڈیفارسٹریشن, آئلس ڈپلیشن سب کو کاؤنٹ کیا تو ایکچوئل میں جی ڈی پی واز 4%. سملرلی سویڈن میں جو اسٹڈی ہوئی, دے ہیو ٹرمڈ کہ نیشنل کیپٹل کا لاس تقریباً 1% ہے جی ڈی پی کا ہر سال ہو رہا ہے. سو دس شوڈ بی کنسیڈرڈ ان دا گرین جی ڈی پی اور نیشنل کیپٹل. Porter was also of the opinion, Michael Porter was an economist in 1995, اور اس نے یہ آرگو کیا تھا کہ ہمارے پاس ریگولیشن لیڈ فرمز ہونی چاہیے جو کہ ہمارے پاس کلینر اور زیادہ اچھی ٹیکنالوجیز دے سکیں. اب یہ انوویشن اینڈ ریگولیشن جو ہے, انوویشن کی وجہ سے ہی ریگولیشنز ہوگی تو انوویشن آئیں گی. سو اس کا پوائنٹ آف ویو یہ تھا کہ ہاں گورنمنٹ کی ریگولیشن اتنی اسٹرنجنٹ کر لینی چاہیے تاکہ انوائرمنٹ کی کوالٹی کو مینٹین کریں. اگر گورنمنٹ کی ریگولیشن اسٹرنجنٹ ہوں گی تو آپ کی انوویشن خود ہی فلرش کرے گی اور خود بخود ہی آپ کی لوگ موو کریں گے ٹورڈ کلینر انوائرمنٹ. اس کی ہم اگزامپل پاکستان میں بھی اس طرح سے دے سکتے ہیں. لیٹ سپوز ریسنٹ جو ہمارے پاس آئل پرائسز کی ہائیک آئی ہے, آئل پرائسز کی ہائیک کی وجہ سے پرائسز بہت زیادہ ہو گئی ہیں. دس از آلسو ون آف دا انسٹرومنٹ آف کنٹرولنگ دا
कंजम्पशन ऑफ ऑयल, पेट्रोल की कंजम्पशन कम करेंगे तो एमिशंस कम होगी. सो पेट्रोल की कंजम्पशन अगर इस पर्सपेक्टिव से हम ले लें कि शॉर्टेज भी था और इन्वायरमेंट की क्वालिटी को भी मेंटेन करना था, तो रेगुलेशन आई कि पेट्रोल की प्राइसेस को बहुत ज़्यादा करा दिया जाए. सो व्हेन इट हैज़ इंक्रीज्ड अलॉट, तो गरीब बंदा जो अफोर्ड नहीं कर पाया था वहाँ पर इनोवेशन आई. तो अगर हम देखें तो यहाँ पे पिंडी के डिफरेंट बाज़ारों में मिस्त्रियों ने क्या किया कि एक छोटा सा इक्विपमेंट डाल दिया, मोटरसाइकिल के अंदर डाल दिया रेगुलर उसके इंजन के साथ, एंड दे हैव कनेक्टेड इट विद द बैटरी. तो अब इनकी मोटरसाइकिल सारी बैटरी पे चली गई. तो वो जो हम कहते हैं ना कि ई बैटरी या इलेक्ट्रिक व्हीकल में कन्वर्ट हो गया. तो बैटरी वो जाके चार्ज कर देते हैं एंड देन दे आर यूजिंग दैट बैटरी फॉर होल डे. सो देयर डिपेंडेंसी ऑन ऑयल हैज़ रिड्यूस. सो यहाँ पर जो पोर्टर की हाइपोथेसिस है उसने यही कहा कि जब गवर्नमेंट की रेगुलेशंस आती हैं तो जिसकी वजह से इनोवेशन आती है. बात हमने देखा है अभी यहीं पर ही कि लोगों ने सोलर पैनल लगा लिया गाड़ियों के ऊपर. तो अब क्या होगा कि गाड़ी के ऊपर सोलर पैनल होगा, डायरेक्ट बिजली बनाएंगे, वो गाड़ी की बैटरी चार्ज होगी और गाड़ी चलती जाएगी. गाड़ी तो चलती बैटरी से ही है. So this is how innovation has been spurred due to the price hikes, and it has led to decrease in the carbon dioxide emission, and that has ultimately cleaned the environment. This is what the total crux of Michael Porter hypothesis is. सोलर पैनल को अगर हम देखें, सोलर पैनल की कॉस्ट पहले बहुत ज़्यादा थी. अब ओवर द पीरियड फ्रॉम 1976 से 2019 तक सोलर पैनल की कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा कम होगी. सो वी स्टार्टेड लर्निंग बाय डूइंग. जितना हम करते जाते हैं, जितना हम लर्न करते जाते हैं, तो हम उसको ज़्यादा स्पेशलाइज होते हैं. और अब तो सोलर पैनल ऐसे भी आ गए हैं जैसे कि प्लास्टिक के स्ट्रैप की फॉर्म में लोग उसको पेस्ट कर देते हैं दीवारों पे, खिड़कियों पे, स्पेशली जो बड़ी बड़ी खिड़कियाँ उसके ऊपर डाल देते हैं. सो दोज पैनल आर ऑल्सो काइंड ऑफ रिफ्लेक्टर ऑफ सनलाइट. और दूसरा ये है कि वो एब्जॉर्ब करते हैं वो एनर्जी और उसको कन्वर्ट करते हैं इनटू इलेक्ट्रिसिटी. सो दिस इज़ हाउ इनोवेशन की वजह से आपकी प्राइसेस डिक्लाइन कर गई हैं सोलर पैनल की, और आप हर जगह जगह घरों पर आपको सोलर पैनल नज़र आ रहे हैं. एनवायरमेंटल टैक्स एंड इनोवेशन. एनवायरमेंटल हाउ कार्बन टैक्स स्पर्स ग्रीन इनोवेशन. तो अगर कार्बन टैक्स भी लगता है उसका भी यही है कि वो इनोवेशन को एनहांस करती है. जितना ज़्यादा कार्बन टैक्स लगता है लोगों के ऊपर, इंडस्ट्री के ऊपर, सो दे आर मूविंग टूवर्ड्स सोलराइजेशन. सो फ्यूल की प्राइसेस बढ़ी या कार्बन टैक्स लगा कि आप लोग जैसे कि कहते हैं कि उनको एक स्पेसिफिक परमिट दे दिया कि इतनी इमिशंस आपने करनी है. तो जब इमिशन ज़्यादा हुई उनके ऊपर एक्स्ट्रा टैक्स लगना शुरू किया. उन्होंने कहा चलो प्रोडक्शन हम बढ़ा देंगे तो टैक्स दे देंगे. जब टैक्स और बढ़ा, उसकी यूनिट्स बढ़े, तो उन्होंने सोचा कि अब ये तो वाइबल नहीं है. सो दैट्स वाई लेट्स मूव टूवर्ड ग्रीन टेक्नोलॉजी, लेट्स मूव टूवर्ड ऑल दोज रिसोर्सेज जिसमें हमारे पास सोलर पैनल या सोलर एनर्जी हम यूज़ कर सकते या विंड एनर्जी हम यूज़ कर सकते हैं. सो दैट्स हाउ एनवायरमेंटल टैक्सेस ऑल्सो स्पर्स इनोवेशंस. लाइफस्टाइल हमारे पास, दिस इज़ ऑल्सो वन ऑफ द एग्जाम्पल कि दिस इज़ वन ऑफ द पर्सन ही हैज़ अ फ्री टाइम और एयर ट्रैवल के साथ और उसका हमने कंपेयर करना है. सो अगर वो चीप फ्लाइट भी ले लेगा और एयर ट्रैवल करेगा तो उसके पास फ्री टाइम नहीं होगा. सो आइदर ही विल बी ट्रैवलिंग हाई and he will be a person that will also contribute in the carbon dioxide emission, or he will be the one that he's having a free time. So expense को हम कह सकते हैं कि flights are more expensive than that of the free time. तो जितना अगर flights को expensive कर दिया जाए, so affordability लोगों की कम हो जाएगी and people will have more free time and they will also engage in some other healthy activities. इक्विलिब्रियम, इफ़ यू रिमेंबर हमने लास्ट क्लास में भी सेक्शन लेक्चर्स में भी ये पढ़ा था कि इक्विलिब्रियम एनवायरनमेंट के इकोनॉमिक्स के अंदर इक्विलिब्रियम का कॉन्सेप्ट बहुत ही प्रोमिनेंट है. और बहुत मुख्तलिफ मल्टीपल इक्विलिब्रिया आते हैं इकोनॉमिक्स में. हम ये नहीं कहते कि एक सेम एक ही पॉइंट का इक्विलिब्रिया है. और इस इक्विलिब्रिया की फॉर्म में हमने वो व्हाट वी कैन से एन एस शेप एक कर्व हमने ड्रॉ की थी कि इट्स मूविंग हाई एंड हाई बट ऑब्वियसली इट हैज़ सर्टेन इक्विलिब्रियम पॉइंट. सो हम कह सकते हैं कि वो
हाँ ऑल द वे इट्स मूविंग अप एंड डाउन. सो हमारे पास डिफरेंट इक्विलिब्रियम के स्टेबल और अनस्टेबल पॉइंट होते हैं जो कि डिफरेंट शॉक्स को एब्जॉर्ब करते हैं. अनस्टेबिलिटी आती है और फिर आहिस्ता आहिस्ता जब वो रिलीज होता है तो फिर स्टेबल पॉइंट की तरफ मूव कर जाते हैं. एंड दे आर व्हाट काइंड अनस्टेबल जो इक्विलिब्रियम पॉइंट होते हैं उसको हम कहते हैं दे आर एट द टिपिंग पॉइंट. जैसे हमने इस तरह से उसका कर्व बनाया था इफ़ यू रिमेंबर. ये जो है हमारे पास दिस इज सर्कल इट्स काइंड ऑफ एन टिपिंग पॉइंट और अनस्टेबल. तो आइदर हमारे पास बॉल विल बी मूविंग टुवर्ड ए पॉइंट और बी पॉइंट और यहाँ पर जो बॉल आएगा सो दिस इज काइंड ऑफ ए स्टेबल पॉइंट. सो पास टाइम यहाँ पे स्टेबल पे रहेगा और फिर अगर हमारे पास लेट्स सपोज कोई दूसरा शॉक आता है इकोनॉमी में तो यही पॉइंट हम कहते हैं कि दूसरे एक स्टेबल और अनस्टेबल में कन्वर्ट हो जाता है. सो दिस इज हाउ इट नॉर्मली वर्क्स एंड इट मूव्स ऑन एंड ऑन एंड ऑन. अगर हम टिपिंग मॉडल ले लें आर्टिक आइस का या इन्वायरमेंटल डायनामिक कर्व का ले लें तो उसकी ही हमारे पास एस शेप्ड कर्व की फॉर्म में आ रही है. इसकी मैं एग्जांपल ग्राफ बता दूं. दिस इज हाउ इज इट वर्क्स. सो लेट्स सपोज दिस इज काइंड ऑफ अ कर्व. ये हमारे पास वो व्हाट वी कैन से एक पॉइंट है टिपिंग पॉइंट है. तो या हमारे पास बॉल इस साइड की तरफ मूव करेगी या इस साइड की तरफ मूव करेगी. इफ़ वी हैव अ पॉजिटिव फीडबैक इफ़ वी हैव हायर टेम्परेचर एंड हायर एक्सपेक्टेशंस so we'll be moving toward the higher point and if we have lower expectations we'll be moving toward the low point. So यहाँ पर हमारे पास दो पॉइंट्स लिए गए हैं सी आइस टाइम पीरियड 1 में और सी आइस इन टाइम पीरियड t.1. सो अगर हम इसको देखते हैं अगर हमारे पास हायर टेम्परेचर आता है अगर हमारे पास अभी हायर टेम्परेचर आएगा सो नेक्स्ट पीरियड में भी हमारे पास हम कहते हैं कि t.1 उसका इफेक्ट आएगा एंड इट विल मूव टूवर्ड द अदर एंड ऑफ द इक्विलिब्रियम. सो दिस इज हाउ इट विल वर्क. और अगर लो टेम्परेचर आएगा तो ये पीछे की तरफ मूव करेगा. हाई टेम्परेचर में आगे की तरफ चला जाएगा और लो टेम्परेचर में पीछे की तरफ चला जाएगा. सो दैट्स वाई हमारे पास जो टिपिंग पॉइंट और वो एस शेप equilibrium environmental dynamic curve is given in this picture and how it is working. So it's S-shaped environmental dynamic curve over here और कहीं और जगह पर हम economy के साथ इसको relate करते हैं. But the purpose is that it's a kind of a dynamic curve, whether it's for economy or environment, but it's in terms of economy it's dynamic, it's moving high up and up. क्योंकि अभी तक जो हम equilibrium करते थे हम ये कहते थे कि it's a kind of मिड पॉइंट और उसी ये बीच में ऑसिलेट हो रहा है. लेट्स सपोज बॉल को हम ले लें कि यहाँ से यहाँ टू एंड फ्रो मूवमेंट कर रहा है आगे से पीछे और पीछे से आगे हो रहा है. इन दो के बीच में आगे पीछे हो रहा है. लेकिन अभी अगर हम डायनेमिक कर्व की बात करें सो इट हैज स्टार्टेड फ्रॉम हेयर. पहले ये था टिपिंग पॉइंट दो के बीच में अब ये हो गया है तो आगे पीछे की तरफ जा सकता है पॉजिटिव एंड नेगेटिव फीडबैक की वजह से. दिस इज हाउ इट वर्क्स. And climate change is the one that is shifting the EDC curve. So warming shifts the EDC curve downward and cooling shifts the EDC curve high upward. This is how it is working. जो भी मैंने explain किया यहाँ पे given है. So what is the prudential policies of uncertainty of avoiding catastrophe? So any policy prudential policy is the one that take place very high value on reducing the likelihood of a disastrous outcome. So prudential policy या precautionary policy हम किसी uncertainty को avoid करने के लिए लेते हैं कि let's suppose अगर आगे टेम्परेचर ज़्यादा हो जाता है तो फिर हम क्या करेंगे या उससे पहले ही हम कोई पॉलिसी मेजर्स ले लें. वो टिपिंग पॉइंट आई ना और हम कर लें जैसे हमने वो 2 डिग्री सी की एग्जांपल दी थी कि अगर हमारा टेम्परेचर ज़्यादा हो गया 2 डिग्री से तो उसकी जो फैक्टर्स हैं लेट्स सपोज टेम्परेचर राइज है और उसके फर्दर इमिशंस के थ्रू टेम्परेचर राइज होगा तो बेहतर ये है कि जो इमिशंस हो रही हैं उसको हम सेफ लेवल के अंदर ही रखें उसको ज़्यादा ना होने दें. दिस इज़ व्हाट कॉल्ड अ प्रूडेंशियल पॉलिसी अनसर्टेनिटी. सो प्लेनेटरी बाउंड्रीज आर सेफ ऑपरेटिंग स्पेस फॉर ह्यूमैनिटी डिफाइंड और की इन्वायरमेंटल वेरिएबल्स सच एज कार्बन डाइऑक्साइड बायोडाइवर्सिटी लॉस नेचुरल नाइट्रोजन साइकिल एक्सेट्रा. ये प्लेनेटरी बॉडी सेट हो गई हैं फॉर प्रूडेंशियल पॉलिसीज. सिमिलरली कैप एंड ट्रेड इज़ मोर प्रूडेंट
different than carbon dioxide under uncertainty, and that will also bring insurance for the future. So this is how different policies work in order to avoid the catastrophic risk and uncertainty in future. Preference and environmental behavior. अब यहाँ पर हमारे पास जो हमने डिफरेंट पॉलिसीज़ की और इन्वायरमेंटल बिहेवियर को हम टैपिंग करने के लिए डिफरेंट एविडेंसेस गिवन है ब्राज़ील का और इथोपिया का, कि किस तरह ब्राज़ील के फिशरमैन ने अपने नेट्स के अंदर बड़े बड़े होल कर दिए थे टू फॉर श्रिम्प्स के, ताकि जो श्रिम्प है हमारे उनके पास जो श्रिम्प था कि वो बड़े बड़े कैच हों और छोटे जो हैं वो उस नेट के अंदर से निकल जाएं, ताकि वो जो हमने शुरू में बात की थी कि उनका वो जो सस्टेनेबल लेवल का स्टॉक है फिश श्रिम्प्स का वो मेंटेन रहे, ताकि उनकी रिप्रोडक्शन चलती जाए. So that's also depend, and that's also based on the principle of altruism. Similarly, Ethiopian herders ने क्या किया था, they cooperated with one another and they have also spent time in planting more and more trees, ताकि वो जो फॉरेस्ट के यूज़ में फॉरेस्ट इनका फॉरेस्टेशन जो डिफॉरेस्टेशन है उसको वापस रिस्टोर किया जा सके. So this is how people prefer, and their social preferences can help environmental protection. सिमिलरली अगर हम क्लाइमेट चेंज को ग्लोबल प्रिजनर्स डायलेमा के पर्सपेक्टिव से देखते हैं तो हमारे पास ये दो सिनारियो आ सकते हैं. बिजनेस एज यूजुअल सिनारियो, और हमारे पास आ सकता है कि नहीं रिस्ट्रिक्ट सिनारियो आ सकता है. लेट्स सपोज हमारे पास दो कंट्रीज़ हैं यूएस एंड चाइना, और उनको हमने दो ऑप्शन दी हैं, रिस्ट्रिक्ट की और बिजनेस एज यूजुअल सिनारियो. रिस्ट्रिक्ट में यह है कि दे विल रिस्ट्रिक्ट द इमिशंस ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, और बिजनेस एज यूजुअल में जैसे थे की बुनियाद पे चल रहा है काम. सो अगर जैसे थे की बुनियाद इज़ अ डोमिनेंट स्ट्रैटेजी फॉर बोथ, क्योंकि वो तो ज़्यादा बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि ज़्यादा उनकी प्रोडक्शन हो रही है और इमिशंस भी ज़्यादा हो रही हैं. तो इमिशंस अगर अभी ज़्यादा करेंगे तो फ्यूचर के लिए एट स्टेक है और ज़्यादा से ज़्यादा पोल्यूशन आएगी, जिसकी सिर्फ इनका नहीं पूरी दुनिया का एनवायरनमेंट ख़राब हो रहा है. क्योंकि हमने कहा कि क्लाइमेट चेंज इज़ not what we can say, it's inter-regional, yeah, it's a global issue, it's not a national issue, उसकी boundaries नहीं है. So इसका solution ये हो सकता है कि they both will coordinate with one another, cooperate with one another internationally, and they will go for the restrict rule so that they will limit the emission of carbon dioxide, और उससे इस कॉपरेशन के थ्रू सारी की सारी कंट्रीज को या दुनिया को फ़ायदा हो. पेरिस एग्रीमेंट इज़ द वन जो हम कहते हैं नेशनली डिटर्मिन्ड कमिटमेंट, जो 2015 में सारी कंट्रीज़ ने एग्री किया था कि दे विल कट डाउन देयर एमिशन. किसी ने कहा था कि हम 50% रिड्यूस करेंगे एमिशन, किसी ने कहा था कि हम 25% रिड्यूस करेंगे. पाकिस्तान ने भी कमिटमेंट की थी कि हम अभी इनिशियली 25% करेंगे और फिर 50% करेंगे. 50% जो एमिशन अपने रिड्यूस करेंगे उसमें 25% हमें फंडिंग दी जाए ताकि हम रिड्यूस करना, 25 हम खुद ही अपनी रिसोर्सेज से करेंगे. सो दिस इज हाउ दे हैव डन दैट प्लेज. डिस्काउंटिंग फॉर फ्यूचर जनरेशन, जो कोर हमारे पास डिबेट आ रही है इस सारे पर्सपेक्टिव के अंदर, हम ये काम क्यों कर रहे हैं, हम ये काम इसलिए कर रहे हैं कि हमारी तो ज़िंदगी जैसे तैसे गुजर जाएगी लेकिन हमारी बच्चों की ज़िंदगी सिक्योर आ जाए. सो दैट्स वाई वी आर गोइंग फॉर डिस्काउंटिंग फ्यूचर जनरेशन. इस फ्यूचर जनरेशन ये है कि उनको हम ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा दें. अब इसमें दो व्यूज़ आ रहे थे, दो इकोनॉमिस्ट हैं, दो साइंटिस्ट हैं, वन इज स्टेरन एंड अदर नोरदास. स्टेरन ने कहा कि हमारे पास लैम्डा जो रेट है फ्यूचर वैल्यूज़ का वो 1.4% होना चाहिए और टाइम प्रेफरेंस ना हो, सिर्फ ग्रोथ और रिस्क इसमें इन्वॉल्व हो. नॉरदास कह रहे थे कि 4.3 होना चाहिए जो मार्केट बेस्ड इम्पेशंस के ऊपर हो और उसी के ऊपर चलता जाए. तो इसके ऊपर अच्छी खासी उनकी डिबेट हुई.
and what was their difference? The small differences and lambda matters enormously. Let's suppose $100 benefit है 100 years में, तो स्टीरन के हिसाब से अगर 1.4% लें और उसकी हम प्रेजेंट वैल्यू कैलकुलेट करें तो वो 24.9 आ रही है, जबकि नॉर्दास के हिसाब से इसकी वैल्यू 1.48 आ रही है. तो इट मीन्स कि अभी अगर हम उसको उसकी वैल्यू अगर उसका 4.3% है तो अब करंट इसकी वर्थ कुछ नहीं है और फ्यूचर की वर्थ ज़्यादा है. They both implied carbon prices in different terms. टिरन ने कहा कि इसकी बेसिस के ऊपर 360 डॉलर्स प्राइस होनी चाहिए पर टन कार्बन डाइऑक्साइड में, और अगर इसी बेस के ऊपर कार्बन डाइऑक्साइड की प्राइसेस नॉर्दास के पर्सपेक्टिव से कैलकुलेट की जाए दैट इज़ 35. सो इट मीन्स ऑल द पर्पस ऑफ ऑल दिस डिस्कशन इज़ दैट परसेंटेज डज मैटर, कि क्या परसेंटेज हम मुख्तस करते हैं फॉर करंट जनरेशन एंड फॉर फ्यूचर जनरेशन. अगर अभी हमने अपने आप पे सख्ती की तो हमारी फ्यूचर जनरेशन जो है उनको अच्छी क्वालिटी मिल जाएगी इन्वायरमेंट की, लेकिन अगर अभी हमने सख्ती नहीं की तो फ्यूचर जनरेशन को फिर फर्दर बहुत ही नुकसान हो जाएगा. This is how they have calculated future generation will be richer in terms of the Stern view to include 1.3%, और दास कह रहे also नॉर्दास भी कह रहा था कि हाँ फ्यूचर जनरेशन को रिच होना चाहिए, ये इनका पर्सपेक्टिव था. Risk of human extinction, it should also be included in the calculation of discounting future generation. और हमारे पास इन दोनों का व्यू था. प्योर इम्पेशेंट स्टेरन ने रिजेक्ट किया, उन्होंने कहा कि अभी लोगों को प्रेफर किया जाए इसको, जबकि नॉर्दस ने कहा नहीं प्रेफरेंस अभी दी जाए, आगे फिर फ्यूचर में देखेंगे. स्टेरन कह रहे थे कि नहीं अभी नहीं, आगे लोगों को प्रेफर करें, अभी इतना ना करें. This is how they have arguments of discounting against future generation. This is one of the activity you should go for it and do it. Now calculating comparing the different countries as per their emission. अगर हम देखें यहाँ पर x axis और y axis के ऊपर हमारे पास वैल्यूज़ हैं. एक्स एक्सिस पे ऊपर जीडीपी लिया है, वाई एक्सिस पे इमिशंस लिए हैं. सो ये डॉट जो है इन दोनों का प्रोपोर्शन शो कर रहा है. सो रेड पॉइंट्स हमारे पास डिफरेंट ये जो कंट्रीज़ के नाम गिवन हैं ये हैं, ये इसको रेड को शो करें हैं. सो यूएस, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया दे हाई emitters 15 to 20 टन्स हैं, और जर्मनी, फ्रांस वगैरह जो हैं जो इधर आ रहे हैं दे आर एक्चुअली लो emitters, 45 डिग्री लाइन से नीचे आ रहे हैं. सो दे आर लो emitters. जीडीपी हाई है और इमिशंस कम है, और यहाँ पर जो है जीडीपी इनका है लेकिन इमिशंस भी ज़्यादा हैं. सो दीज आर डिफरेंट स्टेटिस्टिक्स ऑफ इमिशंस. फिर हमारे पास आ रहे हैं environmental performance index. Environmental performance index is on y axis और GDP के साथ on x axis. तो ये भी हमारे पास एक what we can say कर्व फिट की गई है, रिग्रेशन लाइन फिट की गई है. सो जो रिग्रेशन लाइन से ऊपर हैं रेड डॉट्स हैं, दे आर शोइंग दैट इन्वायरमेंटल प्रेफरेंसेस आर मोर एज पर इंक्रीज जीडीपी, और लोअर जो हैं वो कहते हैं कि इन्वायरमेंटल प्रेफरेंसेस लेस एंड जीडीपी इज ऑल्सो लो. जिस इंडिया जो है दैट इज़ लोअर द कर्व, ओमान वगैरह. और यहाँ पर जो है यहाँ पर सिंगापुर जो आ रहा है दैट इज़ एक्चुअली शोइंग हाई परफॉर्मेंस एंड हाई जीडीपी. सो नॉर्वे, यूएई, सिंगापुर, स्विट्ज़रलैंड, दे आर एक्चुअली हाई परफॉर्मर ओवर हेयर. यहाँ पे अगर हम देख लें सो हमारे पास बहुत से पोल्यूटर्स डिफरेंट प्रिंसिपल्स आ रहे हैं पोल्यूटर्स के, कि फेयर और अनफेयर पे, कि अगर पोल्यूटर पे करेगा तो ये फेयर है कि अनफेयर है. इस पर भी बहुत ही डिबेट चल रही है. सो टैक्स पोल्यूशन को कहा जाता है कि इंटरनलाइज किया जाए ताकि एक्सटर्नल कॉस्ट एफिशिएंसी हो. अगर एक फैक्ट्री प्रोड्यूस करी एमिशन तो वही कॉस्ट पे करे, ना कि एक्सटर्नल कॉस्ट कोई और बेयर करे. सो देयर इज़ ऑलवेज अ काइंड ऑफ आर्गुमेंट अगेंस्ट एंड इन फेवर ऑफ इट, कि ये फेयर है कि अनफेयर है कि पोल्यूटर को पे किया जाए. अगर हम पुअर फैमिली को ले लें जो कुकिंग करते हैं वुड फायर से, वो भी काफ़ी अच्छी खासी इमिशंस इमिट कर रही होती हैं. तो पुअर फैमिली कहाँ से पे करेगी, तो वो अफोर्ड ही नहीं कर सकती इलेक्ट्रिसिटी, तो कहाँ से वो पे करेगी. तो उनको किस तरह से आप टैक्स कर सकते हैं, लेकिन अगर फैक्ट्री का ओनर है तो फिर उसको हम टैक्स कर सकते हैं. सो इट ऑल डिपेंड्स अपॉन
کہ سیناریو یا پرسن ٹو پرسن اٹ ڈیویٹ کہ کس کو ہم نے ٹیکس کرنا ہے اور کس کو ٹیکس نہیں کرنے چاہیے. سو دیٹس از کائنڈ آف اٹ آل ڈپینڈز آن فیئرنیس کہ کتنا فیئرنیس ہونی چاہیے ہماری پالیسیز کے اندر. So this was all it by the for this chapter. اس چیپٹر میں ہم نے یہ چیزیں پڑھی, ایکسٹرنلٹیز پڑھی, مسنگ مارکیٹس پڑھی, ابیٹمنٹ پڑھی, ایم آر ٹی اور ایم آر ایس کی آپٹیمل لیول پڑھا, کیپ اینڈ ٹریڈ پالیسی, انوائرمنٹل ویلیویشن پڑھی, ٹپنگ پوائنٹس اور پروڈینشیل پالیسیز دیکھیں, ڈسکاؤنٹنگ دیکھی اور پالیسی میٹر دیکھی. دیز آر اے فیو ڈسکشن کوشچن, اور ان کو تھوڑا سا برین اسٹارم کیجیے, دیکھیے کہ کیا ہو سکتا ہے کیا نہیں, اس ٹائپ کے کوشچن پیپر میں آ سکتے ہیں. These are a few further readings if you want to enhance further reading on it, so you can go, you can study these. And thank you so very much for your patience and listening. I hope the lecture will be fruitful, would have been fruitful for you. Thank you. Allah Hafiz.